كيف انت دكتور؟ Yes, mom. No, yeah, mom yes. And daughter. My mother, Anna, my mother. No, you mother, she is your daughter. I know that. But your very, your daughter, cute, beautiful daughter. But I'm just a Rana, no come. Rana, like, no chance, guide over tap. Get up, then feed up. Sasu Ama Sanga Bullditch. Sasu Ama Kagari Chori Matsa, but Drake is new. Hero, Dala, Shaker, Biggie Shigati, Venikoti Lounge, and Giko, tell her only. Garrett, somewhere of Babu, you does like Rupeti, Novanda Bodu, yes, I got a Bidisiga Keti, Matiaka Lagani, Herrera Ranga Ferne, Herrera Chita, but only go to Katuknil, no, Tara Nepali Ketika Pochi Lager. दस लाख रुपए खेरा पाल देना फैला मेरा भगवान यो दस लाख कमाऊना सारे गारो परने वाई गुनाले पैसा कमाऊना सारे गारो सा मेरो बाबू आज انت حجم دائما تبرنا اسكتي يا من هنج انا رانو رانو انا انا ما في بودي انا رانو انت مني انا ما في انا ما في حبيبي انا سينجل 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 ما مش के त गर्छौ कि टाइम आइ त्यस्तो छ म छोरीले आहा लाउँछ भनेर म पनि सिंगल छु गरे भन्छे यानी यत्रो गर्ने यो ए बक्ति के है जी ओ समय नो नो म योर छोरी आइ आहा हां जी मिले आइ जी ये ताकी हां जी गिरी मिल आइ जी हेजी خلي اصحابك انت ايه فين هاي هاي 10 مانث نو 9 مانث باي छोरो गच्छै मी मिशन तगडा خلي حد اصحابك يجي عندي انا دوبلت بقى رايلا 9 فوق يا هي سباني ما يا يا انا بطاطا حد يسيني كاتب لك Much. Yeah, much. Hey, Rano. Rano, Jindabad. You from? Nepal. Nepal? Yeah. Ram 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 gaye banaima mir gajaryo syamli banaima खायो बराई खसिले डाले नो गाई गासा हे रडो जीवन बीता छु ए सानु बंडी को हो गया पायो तो यो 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 को तो छूदो ये दो लोग खाया इसमें ना ये तो बिदा देखो ये तो देखो इसमें रखने के तिकोमेसा ये देखो ये रो दिखाया पे ये नहीं मगन
इसमें रखेगा नहीं आएगा, इसमें रखेगा 28 आएगा, 19 आएगा, इसमें रखेगा तो बराबर ऐसे चलेगा। गाइस थ्री पीपल थ्री थ्री, तीन जना मैच है गाइस, तीन जना मैच है, तीन जना गाइस, वन टू फ्री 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 थ्री पीपल हान्छ भटाइले छोरो पान्छ। अब के आन्छ भटाइले छोरो पान्छ। थैंक यू एकदम मेसेज त पढ्नु, मेसेज पढ्ने हो रसेन केटी हरायो यहाँ जिताम न मलाई बरु यारको जसरी मिलेर भयो भने सबै मिलेर जिताम न। श्याम राणा थ्याङ्क यू सो मच, हाम्रो श्याम राणालाई गएर सबैले फलो गर, सबैजना गएर तिम्रो र मेरो छैन नि कान्छेलाई नि